आज के सबक का नाम है ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल। और हमारे जो पिछले असबाक चलते आ रहे हैं, जिसमें जैसे कि हमारा लास्ट जो लेसन था वो ज़मीर मरफ़ू थी, लेकिन वो थी मुनफ़सिल। तो मुनफ़सिल और मुत्तसिल में उस वक़्त फ़र्क समझ में नहीं आया होगा अगर, तो वो आज समझ में आ जाएगा कि जब मुनफ़सिल होती है तो वो कैसी होती थी, वो तो पढ़ ली थी, और जब मुत्तसिल होती है तो अब वो कैसी होगी। तो इससे पहले कि आज के इस सबक को हम कंटिन्यू करें, एक थोड़ा-सा ओवरव्यू मैं आपको देता हूँ कि वो जो वो ज़मीरें थीं मुनफ़सिल, वो कैसी थीं? वो हम एक दफ़ा फिर देख लेते हैं। ये हमारे पिछले सबक की स्क्रीन है, और यहाँ पर हमने जैसे आपको बताया था कि हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, ये हुआ का मतलब वो, हुमा का मतलब वो 2, और हुम का मतलब वो सब, तुम 2, हम, मैं, ये सारी बातें, ठीक है? और फिर ये जो हुआ ज़मीर थी, अगर किसी जुमले के अंदर लेकर आएँ और देखें कि ये अपने बाद वाले वर्ड से जुड़ी हुई है कि नहीं, या फासले पर है, तो पता चलेगा कि ये हुआ काज़िबुन से अलहदा है। तो काज़िबुन और हुआ चूँकि अलहदा-अलहदा हैं, तो लिहाज़ा इस फासले दरमियानी फासले की वजह से इसको कहेंगे कि ये मुनफ़सिल है। तो ये मुनफ़सिल का कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आया था। ये बात शुरू कहाँ से हुई थी? फिर हम अपने अगले सबक पे जाते हैं। ये बात दरअसल यहाँ से शुरू हुई थी कि हमने आपको बताया था कि ज़मायर जो होते हैं, वो कलमे के साथ मिले होने या ना होने के एतबार से 2 अक़साम के होते हैं। या तो वो मिले होते हैं, या वो मिले हुए नहीं होते हैं। तो जो मिले हुए नहीं होते हैं, वो वाले हमने उनमें से एक पढ़े थे, उसके 14 ज़मायर पढ़े थे। ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल का उसको नाम दिया था। तो हम इसको किस तरतीब से पढ़ेंगे? हम इसको मरफ़ू, मंसूब और मजरूर की तरतीब से इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। अब चूँकि हमने ऐसी ज़मीर जो कि मरफ़ू होती है और मुनफ़सिल होती है वो पढ़ ली, तो अब इसकी मुत्तसिल वाली आज हम पढ़ेंगे। ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल कौन-सी होती है? फिर जब हम मुत्तसिल पढ़ेंगे, तो अभी से पहले से मैं आपको बता देता हूँ ताकि आप अपना माइंड बना लें पहले से ही। और वो ये कि जिस तरीके से ये 2 अक़साम यहाँ पे थी, एक दूसरे एतबार से भी अक़साम थी, लिखने और बोलने के एतबार से ज़मायर की जो 2 अक़साम थी। तो व ये बात अभी तक क्योंकि प्रैक्टिकल में नहीं आई थी, बारिज़ और मुस्ततर, आज चूँकि ये बात प्रैक्टिकल में आ जाएगी तो लिहाज़ा इसको एक दफ़ा दोबारा देख लें कि बारिज़ उस ज़मीर को कहते हैं, जो ज़मीर लिखने और बोलने में आए। तो जो ज़मीर लिखने और बोलने में आए, एक लिहाज़ से देखा जाए मैं आपको दोबारा बता दूँ, ये वाली जो ज़मीरें थी हमारी मैं हाँ, ये जो हमारी ज़मीरें थी, इनको जब जुमले में इस्तेमाल किया था, देखिए हुन्ना, अंता, अंतुमा, तो ये तो लिखने भी और बोलने में भी आ रही हैं। तो क्या इसको बारिश कहेंगे? इस सवाल का जवाब आप आपको आज के लेक्चर में मिलेगा। दोबारा अपनी पिछली स्क्रीन पे चलते हैं, तो फिर वो कौन-सी होती होंगी, जो लिखने और बोलने में जो ज़मीर लिखने और बोलने में ना आए, तो उसको कहा जाता है मुस्ततर। अच्छा, एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल पूछा जाता है अक्सर लोगों से, अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं, तो ये मुस्ततर जो है, आज इसके बारे में सुन लें ध्यान से अच्छी तरह, कान खोल के। ये लिखा है मुस्ततर, इसका मतलब होता है छुपी हुई चीज़, और ये इसमें मफ़ऊल है। बाब इस्तिफ़ाल से इस्ततरा यस्ततिरु इस्तितारन फ़हुवा मुस्ततिरुन, मुस्ततिर ये इसमें फ़ाइल हुआ। तो इस्ततरा छुपा वो एक मर्द, इस तरह से इस्ततरा यस्ततिरु छुपता है या छुपेगा वो एक मर्द, तो ये छुपने वाली जो बात आ रही है, तो मुस्ततिरुन जो इसमें फ़ाइल होता है उसका मतलब क्या होगा? छुपने वाला। इस्ततरा यस्त दोबारा सुनें, इस्ततरा यस्ततिरु इस्तितारन फ़हुवा मुस्ततिरुन, लेकिन ये तो मुस्ततर है, तो व उस्तुतिरा युस्ततरु इस्तितारन फ़ज़ाका मुस्ततरुन। तो वो जो मुस्ततर है उसका मतलब है वो चीज़ जिसको कि छुपाया गया, या वो चीज़ जो कि छुपी हुई है, तो वो ज़्यादा। अब अगर मुस्ततिर कहें इसको, तब भी छुपने का माना आ रहा है, और अगर मुस्ततर कहें, तब भी वही बात है। दोनों सूरतों में वो ज़मीर किस तरह से छुपी हुई होगी वो आज हम आपको दिखा देंगे, लेकिन वो होगी मुत्तसिल, और वो इस हिसाब से होगी मरफ़ू। तो अब हम चलते हैं अपने आज के सबक पे, मुनफ़सिल को गुज़ार देते हैं और आ जाते हैं मुत्तसिल की तरफ। और यहाँ पता चल जाएगा अभी
मुत्तसिल भी पता चल जाएगा और बारिज और मुस्ततर का फ़र्क भी पता चल जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अब देखिए यहाँ पर 3 सीगे लिखे हुए हैं, इसमें से बीच वाला सीगा सबसे पहले समझें आप। बीच में लिखा हुआ है यंसुरु। यंसुरु का मतलब होता है कि मदद करता है या मदद करेगा वो एक मर्द। तो अब मदद, मैंने इसका तर्जुमा यहाँ पे लिख दिया है कि मदद करता है, मैंने प्रेजेंट टेंस वाला लिख दिया है, मदद करता है वो। अब चूंकि मैं आपको पढ़ा चुका हूँ ऑलरेडी कि वो को क्या कहते हैं अरबी में, अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बताएंगे कि वो को तो अभी पढ़ा था पिछले सबक में, इसको हुआ कहते हैं। तो अब ये बताइए कि ये जो वो है, वो ये जो हुआ है, ये इस यन शुरू में किधर है? इस यन शुरू के अंदर तो या नून स्वाद और रा लिखा हुआ है, लेकिन जब यन शुरू का तर्जमा करते हैं तो तर्जमा ये आता है मदद करता है वो। तो वो जो वो होता है उसको जब अरबी में लेकर आते हैं तो उसका मतलब होता है हुआ। तो अब वो हुआ किधर है? लफ्जों में लिखा हुआ नहीं है। तो जब हम यंसुरु कहते हैं तो हम हुआ यंसुरु तो नहीं कहते ना, तो तब तो मतलब कुछ और हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि वो हुआ इस यंसुरु के बोलने में नहीं आता, बोलने में भी नहीं आता, और लिखने में तो आ ही नहीं रहा। यहाँ पे देखें, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो हुआ की जमीर है वो इस यंसुरु के अंदर छुपी हुई है। वही इसमें मफूल का सीगा मुस्ततर है। ठीक है। तो फिर अगर ये बात थी कि ये वो का मतलब हुआ होता है, अब नसरा की तरफ आए। ये है फेले माजी, सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब। इसका मतलब होता है कि मदद की उसे एक मर्द ने। तो वो मदद करने वाला कौन है? और मैंने आपको बताया था कि ये जो उस है, ये है, उसने की ना मदद। तो जिसने मदद की वो उस हो गया। उसको क्या कहते हैं अरबी में? तो भाई उसको भी जो है ना, ये हुआ ही कहते हैं। अब मैं यहाँ पे ये तो तर्जमा नहीं कर सकता था नसरा का कि मदद की वो एक मर्द ने, ये तो नहीं हो सकता था ना। तो जो हम उर्दू में तर्जमा करेंगे तो अपने उर्दू के एतबार से करेंगे। तो लिहाजा तय ये पाया कि उसका मतलब अरबी में हुआ होता है और वो का मतलब भी हुआ होता है, अगरचे कि वो मर्द हो, मुजक्कर हो और वो एक हो, वाहिद। यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं। बात ये बताइए कि ये जो हुआ है, जो कि उसका तर्जमा है, वो इस नसरा में कहीं लिखा है? नहीं। नून स्वाद और रा लिखा हुआ है बस। हा और वाव तो इधर कहीं नहीं है। दैट मीन्स कि ये हुआ इस नौसरा के सीगे के अंदर क्या है? छुपा हुआ है। दैट मीन्स मुस्ततर है। ओके, समझ में आई बात? अच्छा, अब बात करते हैं उनसुर। उनसुर ये असल में ये फेले अमर है और सीगा वाहिद मुदक्कर है। हाजिर का फेले अमर है, यानी हाजिर जो हमारे सामने है उसको हम कह रहे हैं तू मदद कर, हेल्प। हाँ, हेल्प वाली बात। जैसे अभी मुझे अगर मिसाल के तौर पे मैं हूँ और आप हैं, और मुझे कोई, मैं कहीं फंस गया या कुछ हुआ तो मैंने फौरन आपसे कहना है हेल्प। तो मैंने आपसे ही कहना है ना हेल्प। तो मैंने ये तो नहीं कहना ना कि जो आप हैं कि यू हेल्प या हेल्प यू, यू तो नहीं कह, हाँ मैं अपने आप को हेल्प मी कह सकता हूँ, लेकिन अगर मैं मी नहीं बोलना चाहता, हेल्प मी नहीं बोलना चाहता, सिर्फ मैं हेल्प कहूँ तो एच ई एल पी, हेल्प का मतलब होगा कि मैं आपसे मुखातिब हूँ, आप जो के सामने हैं, हाजिर हैं। तो इसी तरीके से उनसुर के अंदर भी जो है ना, वो हिडन है। क्या है वो है तू, मदद कर तू। वो तू को क्या कहते हैं अरबी में? अभी हमने पिछले सबक में पढ़ा था। तू को कहते हैं अंता। अंता माने यू, तू। तो ये बात समझ में आई होगी आपको कि ये इस तरह से ये मुत्तसिल भी है और जैसे कि अंदर चली गई ना उसके, तो अब मुनफसिल तो कह नहीं सकते, बात ही खत्म हो गई। तो अंडरस्टूड सी बात है, मुत्तसिल है। हाँ, अब यही वाली बात को थोड़ा सा दूसरे से अंदाज से आप जरा समझें। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक दूसरे हरूफ असलियाँ देता हूँ और मैं आपसे कहता हूँ कि मेरे पास लिखा है ज़हाबा। तो ज़हाबा का मतलब होता है जाने, किसी के जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अगर मैं इसका तर्जमा करूँ तो आप, इसका तर्जमा होगा फ़ेल माज़ी वाला, सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब वाला, कि गया
کون گیا؟ وہ ایک مرد، نہیں بول رہا میں، بس گیا وہ. تو یہ جو وہ ہے، اب جس طرح مدد کی اس نے، تو میں یہ تو نہیں لکھوں گا گیا اس نے، کیونکہ میں اردو میں صحیح سے لکھوں گا. تو گیا وہ، یہ فعل ماضی کا صحیح ترجمہ ہے. ہاں البتہ مجھے یہ بتانا پڑے گا کہ وہ کو عربی میں کیا کہتے ہیں. تو بھئی وہ کو عربی میں تو ہوا ہی کہتے ہیں. تو اگر میں آپ کو بتاؤں اس کا ترجمہ لکھ کر، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ہوا. اب بتائیں یہ ہوا اس میں کہاں ہے؟ نہیں ہے نا. تو ہوا ضمیر یہاں پر مرفوع ہے اور متصل ہے. پچھلا سبق دوبارہ ایک دفعہ جا کے دیکھ لیجئے گا کہ وہاں پر بھی تھا تو وہ ہوا، لیکن وہ منفصل تھا، اور یہ بھی ہوا ہے. وہ الگ تھا، یہ الگ ہے. یہ دھیان میں رکھ. اچھا، اب اگر میں کہتا ہوں کہ یہ ذہابہ جو ہے، اس کا آپ فعل مضارع بتائیں. فعل مضارع کا وہ بھی صیغہ کون سا؟ صیغہ واحد مذکر، وہ غائب والا جو ہوتا ہے، وہ بنے گا یذہبو. فتح یفتح کے وزن سے آپ اس کو بنا دیں یذہبو. تو مطلب بنے، ترجمہ آئے گا جاتا ہے. کون جاتا ہے؟ وہ ایک مرد. تو پھر وہ، اور وہ ہوا ہوگا، یعنی یہی اس کا ترجمہ ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہوا ضمیر ہے جو کہ مرفوع ہے، اس کے اندر متصل بھی ہے اور مستتر بھی ہے. اب یہ بات سمجھ میں آئی؟ اچھا، اسی طریقے سے اگر میں کہتا ہوں کہ اس کا وہ بنا دیں آپ، کیا فعل امر بنا دیں، تو میں فعل امر یہاں سے اس کو ایسے بنا دیتا ہوں جیسے میں نے بنا دیا. اب اس کا مطلب ہوگا کہ جاؤ، ہے نا. تو اب اگر میں لکھتا ہوں کہ جاؤ، کس کو کہہ رہا ہوں میں؟ تو اب چونکہ اگر میں کسی کو کہہ رہا ہوں تو وہ اتنا ہی ورڈ سمجھ جائے گا، لیکن اب مجھے لکھ کر بتانا ہوگا یہاں پر، کیونکہ ہم ایک ایک ورڈ کی تحقیق کر رہے ہیں. تو جاؤ تو کو تو جاؤ نہیں کہہ سکتے، تو یہ کہیں گے جا تو، یوں کہیں گے. تو اس لیے کہہ رہے ہیں تاکہ ایک اکیلے واحد پہ سنگولر کے اوپر کلیئرٹی ہو جائے کہ کسی ایک سے کہا گیا ہے. یہ تو کا مطلب یہی ہے، انتا، لیکن اس میں انتا نہیں ہے. تو لہذا کہیں گے کہ یہ انتا ضمیر مرفوع متصل ہے، اور ڈگی نا وہ ہے کیا کہتے ہیں، مستتر بھی ہے. ایک بات سمجھ میں آئی؟ اور دوسری بات سمجھیں، یہ جو بار بار مرفوع کہہ رہے ہیں، اور کافی دنوں سے یہ لفظ چل رہے ہیں، مرفوع، منصوب اور مجرور. اور پہلے بھی جب اعراب والا سبق پڑھایا تھا تو اس وقت بتایا تھا کہ مرفوع اس طرح کا ہوتا ہے دکھنے میں، منصوب جو ہے وہ دکھنے میں اس طرح کا ہوتا ہے، اگر یہ لگا دیتے ہیں آخر میں، یہ لگا دیتے ہیں. تو یہ ساری بات بتائی تھی، سمجھ میں بھی آ گئی تھی، بڑی تعریفیں بھی ہوئی تھی ماشاءاللہ، جزاک اللہ. لیکن یہ نہیں بتایا ابھی تک میں نے، اور نہ آپ نے پریشان ہونا اس بات پہ کہ مرفوع ہونے سے فائدہ کیا ہو رہا ہے. تو ٹھیک ہے، مان لیا کہ انتا جو ہے نا وہ مرفوع ہے، تو فائدہ، اچھا اس کے اندر یہ متصل ہے، اس کا فائدہ، مستتر ہے، اس کا فائدہ. یہ آئے گا ہمارے آئندہ آنے والے لیسنس کے اندر، جب ہم جملہ بنا رہے ہوں گے، جملہ فعلیہ، جملہ اسمیہ بنا رہے ہوں گے، مختلف جملے بنا رہے ہوں گے انشاءاللہ عز و جل. تو وہاں پہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا اس کا ترجمہ کرتے وقت کہ کون سا لفظ جو ہے وہ مرفوع ہے. اگر وہ مرفوع ہوگا تو پھر وہ جملہ اسمیہ میں مبتدا بن رہا ہوگا، اور اگر جملہ فعلیہ ہوگا وہ مرفوع، اگر وہ چیز ہوئی وہ لفظ، تو پھر وہ فاعل بن رہا ہوگا. جیسے کہ اس وقت اگر ہم کہیں کہ یہ جو نصرہ ہے اس کا فاعل کیا ہے، تو فاعل تو ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، تو یہ ہوا اس کا فاعل ہے. یعنی نصرہ مدد کرنے کا جو فعل ہے، جو وہ کس نے سر انجام دیا ہے، وہ ہوا نے دیا ہے. یہاں پر بھی ہوا نے کیا ہے، یہاں پر انتا، اور یہاں پر انتا، یہاں پر ہوا اور یہاں پر ہوا، یہ سب فاعل ہیں. ٹھیک ہے. تو جو اگر یہ ضمیر منصوب ہوتی تو پھر تو یہ فاعل نہ ہوتے. یہ والی باتیں آپ کو میں آئندہ آنے والے لیسنس کے اندر سمجھاؤں گا، اور جب میں سمجھاؤں گا تو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. اب بات کرتے ہیں کہ اگر یہ ذہبہ کے اندر جو ہوا تھا، چھپا ہوا تھا، تو کیا ایسی بھی ضمیریں ہوتی ہیں جو متصل تو ہوتی ہیں لیکن چھپی بھی نہیں ہوتی؟ جب چھپی نہیں ہوتی تو ظاہر ہوتی ہوں گی، نظر آ رہی ہوتی ہوں گی. اور جب وہ اس کا مطلب ہے وہ مستتر نہیں ہوں گی. وہ اگر مستتر نہیں ہوں گی تو پھر کیا ہوں گی؟
फिर वो दूसरी एक कैटेगरी रह जाती है बारिश। बारिश, वो बारिश की एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ। मैं अगर आपसे ये कहता हूँ ये है सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब, और मैं कह रहा हूँ कि अब आप बना दें इसका सीगा तस्निया मुज़क्कर गायब, तो आपको पता है कि सीगा तस्निया करने के लिए आखिर में हम क्या लगा देते हैं, अलिफ। पहले माजी की बात हो रही है। ये जो हमने अलिफ लगाया था और आप लोगों ने इसका खूब रट्टा लगाया और याद किया, ज़हाबा ज़हाबा ज़हाबू ज़हाबत ज़हाबता ज़हाबना, इस तरह आपने याद किया ना, आगे आगे सारी चीज़ें लगाते जा रहे थे ना। आज वो वक्त आया है कि आपको ये बात पता चले कि उसको आगे क्यों लगाया जाता था, वो 14 सीगे बन कैसे जाते थे, और वो जो चेंजेस की जाती थी उसका फ़ायदा क्या हो रहा था, उसका फ़ायदा आप सुनिएगा। ये जो हमने अलिफ लगाया है, ये दरअसल है क्या, ये एक ज़मीर है, और हमारा टॉपिक चल रहा है ज़माइर का, ज़मीरों का टॉपिक चल रहा है, तो ये एक है ज़मीर। अच्छा, तो इस ज़मीर का कोई तर्जमा भी तो होता होगा। जैसे मिसाल के तौर पे ये है अलिफ, अब इसको कहते क्या है, इसको अलिफ ही कहते हैं। अगर मैं यहाँ पे इसका तर्जमा करूँ ना कि ज़हाबा का मतलब है गए वो 2 मर्द, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे गए वो 2 मर्द। अब वो जो वो 2 है, उस वो 2 की अरबी क्या है? आप कहीं वहाँ मत चले जाइएगा, हुआ, हुमा, हुम, कि हुआ का मतलब वो और हुमा का मतलब वो 2, हरगिज़ नहीं। बल्कि यहाँ पर हमें ये अलिफ बता रहा है कि अलिफ का मतलब ही यही होता है कि वो 2। तो लिहाजा अगर मैं इसका तर्जुमा वो 2 का लिखूँगा तो ये अलिफ आएगा। ये कोई मुश्किल बात नहीं है, आसान बात है ये। इसको बस समझना है। तो अलिफ का एक नाम, कोई नाम भी तो होगा ना, अलिफ का तो नाम भई अलिफ ही है। बस सिर्फ़ इसको अलिफ़ तस्निया कह देते हैं। अलिफ़ तस्निया से पता चल जाता है कि ये किसी 2 के ऊपर दलालत करने के लिए बनाया गया है। तस्निया का मतलब होता है 2। तो अच्छा, इसी तरह अगर इस ये ज़हाबा फ़ेल माज़ी था, अगर मैं कहूँ कि इसका मुझे वो बना के बताएँ, इसी यज़हबू से बनाएँ यज़हबानी बनेगा, तो फिर उसका तर्जमा क्या होगा? जाते हैं या जाएँगे वो 2 मर्द, ऐसे होगा? अब बताएँ कि वो जो वो 2 है, उसको अरबी में क्या कहेंगे? तो उसको अरबी में कहने के लिए हमें कहीं जाकर ढूँढना नहीं पड़ेगा। जब ये यज़हबू था, इस फ़ॉर्म में था, तो इसके आखिर में क्या लगाया मैंने? ऐसे था ना? ये यज़हबू, बस समझ में, यज़हबू लिखा है। आखिर में हमने लगाया था ये, 2 चीज़ें लगाई थी। एक ये लगाया था, एक चीज़ ये है, और एक हमने नून एराबी लगाया था। तो नून एराबी तो रहा एक तरफ। नून एराबी का ये मतलब नहीं है कि वो 2 पर दलालत करे। हाँ, अलबत्ता इस अलिफ का क्या मतलब है? इस अलिफ का मतलब है वो 2। ये समझ जाएँ बस आप। तो अगर इस अलिफ का मतलब वो 2 है, इसको दोबारा जोड़ देते हैं। ऐसे करते थे, यज़हबानी का मतलब है जाते हैं वो 2 मर्द, तो वो जाते हैं वो 2 मर्द इस अलिफ की वजह से हुआ करता था। ये तर्जुमा। अच्छा, अगर इसी इज़हब को मैं 2 लोगों को मुख़ातब करना चाहूँ, तो क्या करूँगा? ये कर दूँगा। तो अब तर्जुमा क्या बनेगा? अब मैं जाने का हुक्म दे रहा हूँ, कितने अफ़राद को? अब आएगा जाओ तुम दोनों, जाओ तुम 2 मर्द, यूँ आएगा ना तर्जुमा। अब अगर तुम 2 का तर्जुमा, आप अब तुम 2, देखिए ये तो था वो 2, लेकिन यहाँ पर तुम 2, अब वही अलिफ, इस पे दलालत कर रहा है। ये अलिफ, ये वाला अलिफ इस बात पे दलालत कर रहा है कि जिन लोगों को जाने का हुक्म दिया गया है, वो 1 नहीं बल्कि 2 हैं। तो ये तो है, ये तो 2 सीगे पढ़े हैं आपने अभी। ज़हाबा के बाद ज़हाबा, यज़हबू के बाद यज़हबानी, पूरे 14 सीगे होते हैं ना, वो भी देख लेते हैं। उनमें क्या-क्या होता है ऐसा? लेकिन फ़र्क आप देख लें, ये जो हुआ था, ये इसके अंदर मुस्ततर था। ये जो हुआ था, ये इसके अंदर मुस्ततर था। लेकिन ये जो अलिफ है,
وہ اس کے اندر مستتر تو نہیں ہے، سامنے یہ لکھا ہوا نا، تو یہ بارز ہے، اس کو کہیں گے کہ الف بارز۔ یہاں پر بھی یہ والا الف بارز ہے، یہاں پر بھی یہ والا الف بارز ہے۔ سمجھ آ گئی بات؟ اب دیکھ لیتے ہیں کہ کون کون سے بارز ہوتے ہیں اور کون کون سے مستتر۔ اب دیکھیں ذرا، پوری ایک فعل ماضی کی گردان دکھاؤں گا آپ کو۔ یہ ہے ضمیر مرفوع متصل، وہی ہمارا آج کا ٹاپک، اس کی گردان ہے، اور فعل ماضی کی مثالیں یہ ضمیر فاعل بنتی ہیں۔ جب ہم جملہ فعلیہ بنائیں گے تو فاعل بھی بنیں گی، تب دیکھ لیں گے، کچھ ابھی بھی بتا دیتے ہیں۔ دیکھیں یہ گردان، دیکھیں آپ یہ والی، اس گردان کو دیکھیں آپ، اس میں فتح کا مطلب ہے کھولا اسے ایک مرد نے، اور اس کو میں کیا کروں گا، یہاں پہ دیکھیں یہ میں نے ہوا لکھا ہوا ہے، کہ یہ جو ہوا ضمیر ہے وہ ضمیر ہے اور مستتر ہے اس فتح کے اندر، اور ترجمہ بن رہا ہے کھولا اسے ایک مرد نے۔ لیکن جب بات آتی ہے فتح، تو یہ جو الف ہے، اب دیکھیں سارے میں نے ہائی لائٹ کیے ہوئے، یہ جتنے بھی میں نے ہائی لائٹڈ اس گردان میں کیے ہوئے ہیں یہ ساری ضمائر ہیں، لیکن میں نے ہر جگہ تو ہائی لائٹ نہیں کیا، تو آپ نے اس کو دھیان سے دیکھنا۔ دیکھیں فتح، اس کے اندر ہوا ضمیر مستتر ہے، فتح کے اندر الف ضمیر بارز ہے، یہ دیکھیں اب میں نے لکھا ہے، اب یہ دیکھیں ان دونوں کو دیکھیں، ایک مستتر ہے ایک بارز ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ کتنی ضمیریں اس کے اندر مستتر ہیں اور کتنی ضمیریں اس کے اندر وہ ہیں کیا، بارز۔ تو اس کو جلدی سے دیکھتے ہیں، دیکھیں فتح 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 فتحت، پہلے اتنا دیکھ لیتے ہیں یہاں سے یہاں تک کا، بس چار چار سیگے دیکھ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے یہ جو فتح ہے اس کے اندر ہوا ضمیر مستتر ہے، لیکن یہ جو فتح ہے اس کے اندر الف ضمیر بارز ہے، اس کا فاعل، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فتحو کے اندر واو ضمیر ہے بارز ہے، اس کا فاعل۔ اب فتحت جو ہے، فتحت کے اندر یہ کوئی تا جو ہے نا، یہ کوئی ضمیر نہیں ہے، یہ تا مؤنث کی علامت ہے، یہ اس کے مؤنث ہونے پہ دلالت کر رہا ہے، جیسے کہ یہاں لکھا ہے صیغہ واحد مؤنث غائب، فتحت کا مطلب ہے کھولا اسے ایک مرد نے، سوری کھولا اسے ایک عورت نے، تو اس کے عورت ہونے پہ دلالت کر رہا ہے۔ تو اب جب یہ تاج کوئی ضمیر نہیں ہے تو وہ ایک عورت یا اس ایک عورت نے کا اس کدھر گیا، وہ آئے گا یہ ہیا۔ اب آپ نوٹ کریں کہ صرف ہوا اور ایک ہیا، ان دونوں کے آگے لکھا ہوا ہے ضمیر مستتر، ہیا آگے لکھا ہے ضمیر مستتر اور ہوا کے آگے لکھا ہے ضمیر مستتر، باقی سب میں بارز ہی چل رہا ہے، اس لیے میں نے یہاں پہ ہائی لائٹ نہیں کیا۔ میں یہاں پر کس کو ہائی لائٹ کرتا، مجھے ضمیریں ہائی لائٹ کرنی تھی جو کہ نظر آ رہی ہیں، تو جب نظر ہی نہیں آ رہی ہوگی تو میں ہائی لائٹ کس کو کروں گا۔ اسی طرح فتح میں کس کو ہائی لائٹ کرتا، ہوا تو نہیں ہے ادھر، یوں میں نے آپ کو اس کو یوں سکھایا ہے، اب آپ اس کو دیکھ لیں اور اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے گا، اس کو اپنے بعد ڈیزائن کر لیجئے گا۔ اب چلتے ہیں، یہ تو تھا فعل ماضی کی گردان تھی، اب فعل مضارع کی گردان دکھاتا ہوں۔ یہ بڑی محنت سے تیار کی جاتی ہیں آپ کو پڑھانے کے لیے، تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے، نالج گین کرنے کے لیے آئے ہیں، نالج گین کریں، پھر اپنی کتابوں میں جا کے بے شک ڈھونڈ لیا کریں، وہاں جا کے پڑھ لیا کریں، تو وہ کتاب پڑھنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ دیکھیں یہ فعل مضارع کی گردان ہے، یہ وہی ضمیر ہے، مرفوع ہے، وہی متصل ہے، اس میں بھی کہیں نہ کہیں مستتر ہوگی اور کہیں نہ کہیں بارز ہوگی، اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے گا۔ یہاں پر آپ ایک چیز دیکھیں، اس ڈیزائن کی خاص بات یہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ صیغہ واحد مذکر غائب جیسے یہ لکھا ہے نا، تو یہ گرین کلر سے میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، یہ رو گرین ہوئی ہوئی ہے، ایسا ہی ہے نا، یہاں پہ کتنی روز ایسی ہیں جو کہ گرین ہوئی ہوئی ہیں، ایک یہ ہوا، اس کے بعد ہیا، اس کے بعد انتا، اس پوری رو کی بات کر رہا ہوں، اس کے بعد انا، اس کے بعد نحنو، تو یہ ہو جائیں گی آپ کی 5۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ فعل مضارع کے 14 صیغوں میں صرف وہ 5 ضمیریں ایسی ہوتی ہیں جو کہ اندر چھپی ہوئی بھی ہوتی ہیں، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ جو ہوا ہے، یفتحو کھولتا ہے وہ ایک مرد، تو وہ اس کے اندر چھپا ہوا ہے، لہذا ہائی لائٹ کیا ہی نہیں جا سکتا تھا، لیکن یفتحانی کے اندر الف ہے، الف تسنیہ میں نے لکھا ہے، الف تسنیہ ضمیر بارز، یہ اس کو لکھنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ یہ الف ہے، اس کا نام تسنیہ ہے، اور یہ جو ضمیر ہے یہ ہے بارز، یہ اتنی سی بات لکھی ہے۔ اسی طرح یہ جو واو ہوتا ہے اس کو واو جمع کہتے ہیں، اور ہے تو یہ ضمیر، اور ہے نظر آ رہی، لکھنے میں بھی آ رہی ہے، بولنے میں بھی آ رہی ہے، یفتحون، جو واو کی جو ساؤنڈ بن رہی ہے، لیکن جب تفتحو کی بات کرتے ہیں کہ کھولتی ہے وہ ایک عورت، تو وہ اس میں نہیں آ رہا کہیں،
تو وہ ہیا ہے، تو لہٰذا اس لیے وہ مستتر ہے، وہ اس کے اندر مستتر ہے. تو تفتح تفتحانی، تفتح کو چھوڑ دیں. اب تفتحانی اور یفتحنا کے اندر آپ کے پاس دو ضمیریں آ رہی ہیں جو کہ بارز ہیں. یہاں پہ بھی بارز لکھا ہے، یہاں پر بھی بارز لکھا ہوا ہے، اور وہ ہائی لائٹ یلو کلر سے کی ہوئی ہے. یہاں پر الف ہے اور یہاں پر نون نسواں، یہ آپ کے پاس آ گیا ایک. اچھا دوسرا تفتح یہ والا آ گیا. اب یہ تفتح کا مطلب ہے کھولتا ہے یا کھولے گا تو ایک مرد. تو کو کہتے ہیں انتا، انتا اس کے اندر ہے نہیں، تو انتا اس کے اندر ہے، مستتر ہے. بالکل اسی طریقے سے ان ضمیروں کو گزارتے چلے جائیں. افتحو کے اندر دیکھیں کھولتا ہوں میں تو انا ہوتا ہوں، تو انا کہاں ہے اس میں. اسی طرح نفتحو ہم کھولتے ہیں، تو ہم کدھر ہے، وہ یہ ہے نحنو جو اس کے اندر مستتر ہے. اچھا اب دیکھیں یہ تو اس کا اسکرین شاٹ لے لیے گا، اور یہ سارے اسکرین شاٹ لیتے ہیں نا. جب میں آپ کو کبھی بھی اپنے لیکچر کے دوران کہتا ہوں کہ اس والی اسکرین کا اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ لے تو اسکرین شاٹ لیں، پھر اس کو اپنے رجسٹر میں اس کو ڈیزائن کر لیں، اسی طریقے سے بنا لیں. اتنا کلرفل وغیرہ یہ نہ کریں. ہاں جیسے یہ ہوم ورک ہوتا ہے. اب فعل امر کی بھی ایک گردان دیکھ لیتے ہیں. فعل امر کے اندر وہی 5 ہیں، ہوا، ہیا، انتا، انا، نحنو. اور باقی بالکل جس طرح مضارع میں چل رہے تھے. الف ضمیر بارش، واو ضمیر بارش، اس کو چھوڑ دیتا ہوں. یہاں پہ جہاں جہاں بارش ہے پہلے وہ دکھا دیتا ہوں. اس میں الف ضمیر بارش، اس میں نون جمع ضمیر ہے بارش. اس افتاح کو چھوڑ دیں. افتاح کا مطلب ہے کھول تو ایک مرد. اس میں انتا تو مستتر ہے، یہ لکھ دیا اتنا بڑا بڑا مستتر. اب افتحا کھولو تم دونوں، الف سے آئے گا. افتحو تم سب، واو سے. افتحی تو ایک عورت، یا سے. اب دیکھیں یا لکھا ہے، یہ یا مؤنث ہے، ضمیر بارز ہے. افتحا یہ تو دیکھیں ضمیر یاد کرنی پڑیں گی، ابھی میں بتاتا ہوں کیسے یاد ہوگی. پھر یہاں پہ وہی نون جمع آ گیا جو کہ ضمیر بارز ہے. آخر میں لی افتح، مجھے چاہیے کہ میں کھولوں. لی نفتح، ہمیں کھولنا چاہیے. اب یہ ہمیں کہاں ہے اس میں، ہم کو تو نحنو کہتے ہیں، تو وہ نحنو اس میں نہیں ہے، تو لہذا نحنو ضمیر مستتر یوں لکھا جائے گا، اور انا ضمیر مستتر یوں لکھا جائے گا. تو لہذا آپ کو یہ بات پتہ چل گئی کہ اس میں 5 ضمائر ہیں جو کہ مستتر ہیں، اور ٹوٹل 14 ہوتے ہیں. تو باقی کتنے بچے وہ دیکھ لیجیے گا. اب یہ تو آپ نے پریکٹیکل سارا دیکھ لیا، اس کو آپ دوبارہ ویڈیو کو ریپیٹ کر کے بھی دیکھیں گے، روک روک کے آرام سے دیکھیں گے. یہ سارا ہم نے پریکٹیکل کر لیا. تو ضمائر کی لسٹ کدھر ہے؟ جیسے میں آپ کو ایک لسٹ پرووائڈ کرتا ہوں، تو لسٹ میں آپ کو سب سے آخر میں دکھا رہا ہوں، وہ آپ لسٹ دیکھ لیں اور یاد کرنے کا طریقہ دیکھ لیں. پہلے آج میں نے یہ طریقہ کیا ہے کہ پہلے میں نے پریکٹیکل کروا دیا، بعد میں آپ کو وہ چیز پرووائڈ کر رہا ہوں. دیکھیں وہ یہ چیز ہے. یہ اب اس کو یاد پتہ ہے کیسے کرنا ہے، یہ پتہ ہے اس کا ترجمہ کیا ہے، وہ پتہ ہے. ہوا کا مطلب وہ ہوتا ہے، الف کا مطلب وہ دو، واو کا مطلب وہ سب، ہیا کا مطلب وہ ایک عورت. الف کا اس والے الف کا مطلب وہ دو عورتیں، اور اس نون کا مطلب وہ سب عورتیں. انتا کا مطلب تو، الف کا مطلب تم دونوں، واو کا مطلب تم سب. یہ مردوں کی بات ہو رہی تھی. اب اس یا کا مطلب کیا ہے، تو ایک عورت. صحیح ہے نا، یو فیمیل. اس الف کا مطلب، حالانکہ الف وہاں پہ بھی تھا، الف یہاں پہ بھی ہے، الف یہاں پر بھی ہے، لیکن اس والے الف کا مطلب کیا ہوگا، تم دو عورتیں. اس نون کا مطلب تم سب عورتیں. انا کا مطلب نحنو کا تو پتہ ہی ہے کہ انا کا مطلب، یہ تو ڈکشنری میں لکھا ہوگا. انا کا مطلب میں ہوتا ہے اور نحنو کا مطلب ہم ہوتا ہے. اب آپ نے یاد کس طرح کرنا ہے دیکھیں. آپ نے اس طرح یاد نہیں کرنا ہوا الف واو ہیا الف نون، ایسے نہیں، ایسے نہیں. آپ نے بس یہ یاد کر لینا ہے کہ ہوا ہیا انتا انا نحنو، یہ والی ضمیریں جو مستتر ہیں وہ آپ کو خود ہی سمجھ میں آ جائیں گی، کیونکہ وہ تو لکھی بھی نظر آ رہی ہوں گی صیغوں میں. جو نہیں لکھی بھی نظر آ رہی ہوں گی، جو کہ آپ کو بتانی پڑے گی، جس کو آپ کو غور و فکر کرنا پڑے گا کیونکہ وہ نظر ہی نہیں آ رہی ہوگی، وہ یاد کر لیں بس. خالی ہوا ہیا انتا انا نحنو، ہوا ہیا انتا انا نحنو، ہوا ہیا انتا انا نحنو. اور یہ ضمیر فاعل بنیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، بنائیں گے اس کو ہم. تو یہاں پر ہمارا ایک ٹاپک مکمل ہوا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ آپ بہت بڑی ویڈیوز بناتے ہیں،
देखने में मुश्किल होती है भाई, बात दरअसल ये है कि मैं एक वीडियो के अंदर एक टॉपिक मुकम्मल देता हूँ, डिलीवर करता हूँ। तो वो तो आधे घंटे की वीडियो तो बनती है कम से कम मेरी, आप देख लें सारी उस जगह पर। अगला जो सबक हमारा हमारा होगा, जैसे कि अब देखें मंसूब आ रहा लिखा हुआ है, आपको पहले से थोड़ा-सा दिखा देता हूँ, अगले सबक के लिए ज़हनी तौर पे तैयार हो जाएँ। ये जो हमारा टॉपिक है मंसूब, अब इस मंसूब होने से क्या फ़र्क पड़ता है, यहाँ पे अब देखें हू लिखा हुआ है, हुआ नहीं लिखा हुआ, लेकिन हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना थोड़े मिलते-जुलते लग रहे हैं, लेकिन ये हमारी तीसरी ज़मीर की लिस्ट आएगी, जब हम ये इसको पढ़ेंगे अपनी अगली क्लास के अंदर। वहाँ पे लिखा हुआ था आज के सबक वाली ज़मीरें जो थी, वो फ़ाइल बन रही थी, यहाँ पे बनेगी मफ़ूले बिही, किसे कहते हैं? मफ़ूले बिही मैं आपको बताऊँगा, वो अच्छा-सा समझाऊँगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ सीखा उसको दूसरों को पढ़ाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अच्छा, अब ये हमारा लिंक अभी टूट रहा है, रुकें। मैं अब अपनी अगली वीडियो पे जाने से पहले इस वीडियो को स्टॉप करते हैं।